that we can celebrate for a person जिसका हम सब की ज़िंदगियों में I believe बहुत important किरदार है। सिर्फ ये नहीं कि वो हम उसकी वजह से दुनिया में आते हैं, बल्कि दुनिया में जिस तरीके से हम फ्लरिश करते हैं, आगे बढ़ते हैं, अपने आप को मुकाबले के काबिल बनाते हैं दुनिया के अंदर। मेरे ख्याल में एक बाप ही वो अहम तरीन शख्सियत होता है जो हमें इस काबिल बनाता है। दुनिया के हर बाप की यही कोशिश होती है कि उनकी जो औलाद है वो दुनिया में बेहतर तौर पे, एक बेहतर इंसान के तौर पे जानी जाए, उसको दुनिया की हर सहूलत मुयस्सर आए, उसको हर आसाइश पहुँचे, और इसके लिए हर बाप अपनी तरफ से अपने तय भरपूर कोशिश भी करता है। और कई बाप तो कुर्बानियों की भाई अजीम दास्तानें भी रकम करते हैं। और अक्सर हम जब बहुत ज़्यादा माँओं को खिराज तहसीन पेश करते हैं, जिनके बारे में मैं कहता हूँ कि हर दिन माँ का दिन है, वहीं पे हम कभी कभी बाप के साथ या वाले साहब के साथ थोड़ी सी ज़्यादती कर जाते हैं, उन्हें थोड़ा कम ट्रिब्यूट हम देते हैं। तो मेरे ख्याल में हमने कहा कि हम ज़रा इस पर आज बात करें। दो के जितना अम्मी हकदार है इस ट्रिब्यूट की, उतना फादर भी मुझे लगता है होते हैं कहीं ना कहीं। और आज का दिन हम, चूँकि वीकेंड पे हमारा शो नहीं होता, बट वी मेड श्योर कि हम फादर्स डे को सेलिब्रेट करें और इसकी अहमियत के हवाले से बात करें कि किस तरह से जो हकूक़ हैं, जो फ़राइज़ हैं, उनको पूरा करना हमारी ज़िम्मेदारी है। जितनी भी मामलात है इस पर बात करने के लिए, वैसे 18 जून को फादर्स डे मनाया जाता है। प्रोफेसर फ़हद अली हमारे साथ मौजूद हैं। थैंक यू वेरी मच फ़हद साहब, बहुत शुक्रिया। कैसे हैं आप? जी मैं बिल्कुल ठीक ठाक। थैंक्स अ लॉट वंस अगेन फॉर हैविंग मी ऑन द शो। थैंक यू सो मच। अच्छा फ़हद, ये तो हम इमरान की बात से आप भी अग्री करेंगे कि हम मदर्स डे को बहुत भरपूर अंदाज में सेलिब्रेट करते हैं, लेकिन फादर्स डे पे कुछ ज्यादती हो जाती है, अब्बा को थोड़ा काम पे होता है। So how do you comment on that कि ये फादर्स डे की जो सेलिब्रेशन है ये कितनी ज़रूरी है? वैसे तो एक दिन सेलिब्रेट करना इट्स नॉट दैट इम्पोर्टेंट। अच्छा, मैं ये जो आपका सवाल है इस पे आने से पहले मैं कहूँगा कि ऑल्दो हम ये बात अक्सर करते हैं कि जी हर दिन माँ का दिन होता है, और होना भी चाहिए, और रिलीजियसली स्पीकिंग होना चाहिए, इसी तरह फादर का भी होना चाहिए। बट मुझे इस रिवायत से इतना मसला नहीं है अगर एक दिन हम सेलिब्रेट भी करते हैं। आई थिंक ये रिवायत भी अच्छी है, नो डाउट। एट टाइम्स वेस्ट की कुछ बातें अच्छी भी होती हैं। ये हमें एक कैटलिस्ट के तौर पे ये रिवायत याद दिलाती है कि हमने पूरा साल वालदैन को याद रखना है। तो एक दिन इंपॉर्टेंट माइलस्टोन अपने लेवल पे है। और जैसे अरमला आप कह रही थी, इमरान भी कह रहे थे, बिल्कुल सही बात है। आई थिंक टू बी अ फादर इज एट टाइम्स अ थैंकलेस जॉब। क्योंकि वालदा ऑफ कोर्स उनका माँ के साथ हम कोई कंपैरिजन या कोई मैच तो नहीं है, लेकिन वालिद भी उतने ही टॉयल और उतनी ही स्ट्रगल से गुजर रहा होता है जितनी माँ गुजर रही होती है। और एट टाइम जैसे बाहर के वो काम कर रहा है, रोटी कमाना इन दिस डे एंड एज भी अगर हम देखें, और अब हम खुद प्रोफेशनल हैं, इट इज़ अ वेरी वेरी डिफिकल्ट जॉब व्हेन यू आर आउट 9 to 5, और लोगों की और तरह की जॉब्स भी होती हैं। तो यू आर लिटरली, आप अपना खून पसीना इन अ वेरी वेरी लिटरल सेंस आप दे रहे होते हैं। और जब आप वापस आते हो घर पे तो घर के भी मामलात आपने देखने। अब देखें एक फादर की क्या लाइफ है, एक तरफ वो खुद किसी का सन है, उसने अपने पेरेंट्स को देखना है, एक तरफ उसके अपने बच्चे हैं, उसने अपने बच्चों को देखना है, एक तरफ उसकी बेटर हाफ उनकी ज़ौजें हैं, उसको देखना है। सबसे बड़ा टास्क है इन वन सेंस। तो आप आप एक वो कहते हैं ना टाइट रोप वॉक है ये। यू ऑलवेज आर बैलेंसिंग, आपको बैलेंसिंग एक्ट करने पड़ रहे हैं, लेकिन एट द एंड ऑफ द डे मोस्ट ऑफ द टाइम्स उससे कोई राजी भी नहीं है। एक सबसे बेहतरीन ट्रिब्यूट क्या हो सकता है अपने बच्चों की तरफ से अपने वालिद को, इफ वी टॉक एंड इन पर्टिकुलर फादर्स डे के ऊपर, क्या हो सकता है? मेरे ख्याल में तो आप एक तो रिकग्नाइज करना शुरू करें फादर के कंट्रीब्यूशन को, फिर फादर को टाइम दें। देखें ये चीज़ें बड़ी सटल हैं, कोई हमने कोई उस तरह से कोई खराज अकीदत का कोई प्ला कार्ड तो नहीं उठाना ना। दीज आर वेरी सटल चीज़ है। वालिद की जो डिज़ायर्स हैं उनके ऊपर अपने आप को मॉडल करने की कोशिश करें। और अगर हम इस दिन को बड़ा एक उस तरह देखें तो अगर कोई फादर को चीज़ें पसंद है, वो गिफ्ट का एक्सचेंज हो जाए, कोई इस तरह की लाइट, छोटे जेस्चर्स हैं, छोटे जेस्चर्स। एक हमारी सोसाइटी के अंदर आई बिलीव कहीं ना कहीं हम सब ने ये फेस किया हो कि ज़्यादातर आजकल जो वालिदैन हैं या वालिद हैं वो बड़े पोलाइट हैं, लेकिन हमारा इससे पहले का जो एरा था काफ़ी हद तक इन मोस्ट ऑफ द केसेस जो वालिद हैं उनको एक सख्ती, करख्तगी की अलामत और अम्मी भी अगर कोई बात होती थी तो अक्सर अब्बा का रेफरेंस देके हमें डराती थी कि मैं अब्बू को बताती हूँ। और अब्बास होते भी बड़े सख्त थे, और अब भी हैं इनफैक्ट अब तो बुजुर्ग हो गए कई, लेकिन उनका डर अपनी जगह मौजूद है। तो आपने चूंकि पढ़ा है, हिस्ट्री को भी पढ़ा है मौजूदा, और पढ़ाते भी हैं बच्चों को, ज्यादा बेहतर रोल वालिद का क्या होता है? टू बी अ सॉफ्ट एंड पोलाइट वन, या फिर नहीं वालिद को कहीं ना कहीं वो सख्ती रखनी चाहिए औलाद के लिए? जरूर देखिए, इट्स अ वेरी सब्जेक्टिव क्वेश्चन। मैं अगर वैसे पीछे हम जाएं तो जो प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात थी ना, प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिमसेल्फ वाज अ वेरी सॉफ्ट डैड, ही वाज अ वेरी सॉफ्ट एंड अ काइंड डैड।
اور آگے آپ جائیں صحابہ کرام کے اندر بھی آپ وہاں پہ دیکھیں گے کہ بچوں کے ساتھ پیرنٹس کے ایکسچینجز ہیں, گپ شپ ہے, ایک لائٹ ہارٹڈ کانورزیشن بھی ہے, وہاں پر یہ معاملات چل رہے تھے. ہمارے ہاں انڈو پاک سب کانٹیننٹ کے کلچر کے اندر وہ سختی کرختگی آئی. اچھا, اب ٹو کٹ دا لانگ اسٹوری شارٹ, کہیں نہ کہیں آپ کو ڈسپلن بھی کرنا ہے بچوں کو. ٹھیک ہے, جو بیجا لاڈ پیار ہے وہ بھی بچوں کے لیے تباہی کا, آپ کو کہیں نہ کہیں ڈر خوف بھی رکھنا ہوتا ہے کہ کیونکہ آپ نے بچے سے کوئی ایتھیکل ویلیوز موریلٹی وہ بھی اسے سکھانی ہے, تو کہیں وہ بھی آپ کو چاہیے, اور کہیں پہ وہ سافٹنس والی بات بھی ہونی چاہیے. اٹس بین اے وائل کہ we sometimes we forget to hug our dads. We hug our mothers but we don't hug our dads. ہم اس طرح کا فزیکل افیکشن ایٹ ٹائمز کرتے ہی نہیں اپنے والد کے ساتھ, اور مجھے کہیں نہ کہیں لگتا ہے کہ والد شاید اس چیز کو مس بھی کرتے ہوں گے, کہیں پر وہ اگنورڈ بھی فیل کرتے ہوں گے کہ ان کی جو مسز ہیں جو کہ بچوں کی ماں ہیں, شی از گیٹنگ آل دا لائم لائٹ, اور ان کا بھی تقریباً اتنا ہی رول ہے, لیکن ان کو نہ فزیکل افیکشن مل رہی ہے نہ ان کو اس طرح سے اٹینشن مل رہی ہے, تو تھوڑی زیادتی میرا خیال ہے ہم بھی کر جاتے ہیں, ہماری طرف سے بھی ہو جاتی ہے. اچھا فہد, ایک اور فیکٹر ہے جس سے آپ نے خود بھی کہا, بیلنس. اوبویسلی رسپانسبلٹیز بہت زیادہ ہوتی ہیں ایک فادر کے اوپر, ہم وہی باتیں ریکگنائز اس کو اس طرح سے نہیں کرتے, اور پھر جب بیلنس میں کوئی اونچ نیچ ہوتی ہے تو شاید پھر گھر میں جو موجود خواتین ہیں یا بچے ہیں وہ بلیم بہت زیادہ ہوتا ہے, اور ہم نے اپنے ارد گرد یہ بہت زیادہ دیکھا ہے. میں اپنے گھر میں بھی سم ٹائمز ہم چھوٹی چھوٹی باتوں کو بھی نظر انداز نہیں کرتے. سو آر یو سی کہ ہمیں بیلنس یا اس کے ریکگنائز کرنے کے ساتھ ایک اپریسیشن یا ریگارڈ کرنا از ویری امپورٹنٹ. ایبسلیوٹلی. سو اس ظرف کو بڑا کریں نا, ہمارے ظرف چھوٹے ہو رہے ہیں, ظرف شرنک ہو رہے ہیں ہمارے, ہم بڑی چھوٹی چھوٹی باتوں پہ افینس لے لیتے ہیں, اور ناراض نہ ہوئیے گا, ایٹ ٹائمز گھر کی خواتین ایٹ ٹائمز اس میں رول پلے کرتی ہیں. آئی ایگری. تو جو گھر کی خواتین ہیں, جو گھر کی ماں ہے, وہ اپنے بچوں کو یہ بتائے کہ یار تمہارا باپ ایک اسٹرگل کر کے آ رہا ہے, اگر تمہاری یہ ضرورت اس ٹائم پر آن دا ڈاٹ پوری نہیں ہوئی تو اس کے پیچھے بھی شاید کوئی لاجک ہوگا, کوئی ریزن ہوگا. تو مدرز کا رول اس سینس میں کہ وہ اپنے بچوں کو اپنے باپ کے ساتھ کیسے ایسوسیٹ کراتی ہیں, ان کا ادب کیسے کراتی ہیں, وہ بڑا کرٹیکل ہو جاتا ہے, وہ بہت ہی امپورٹنٹ ہو جاتا ہے. چونکہ خود ہی چھیڑ دیا, ہمارے لیے تو ہر مثال وہاں سے شروع ہوتی ہے اور وہاں سے ختم ہوتی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, ان پہ لاکھوں کروڑوں درود و سلام. میں چاہتا ہوں تھوڑا سا اگر شخصیت کا احاطہ کر پائیں آپ, بیکاز آپ کا یہ سبجیکٹ بھی ہے, بطور فادر, بینگ فادر, ان کا جو رول رہا ٹورڈز بی بی فاطمہ الزہرا, تھوڑا سا ذرا پلیز اگر بتائیں. اتنا آپ نے, اب یہ ویسے بھی جمعے کا دن ہے, دس از اے بیوٹیفل کویسچن. دیکھیں اس دور میں ذرا آپ, اف یو جاگ یور میموری, اس دور میں تو بچیوں کو زندہ درگور کیا جا رہا تھا نا, بچیوں کو تو زندہ پیدا ہوتے دفن کیا جاتا تھا. اس پریمیٹیو معاشرے میں پروفٹ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بی بی سیدہ فاطمہ سلام اللہ تعالیٰ علیہا سے ایسے محبت کر رہے ہیں کہ بی بی آتی ہیں سلام اللہ تعالیٰ علیہا, پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو جاتے ہیں, پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے دست مبارک کو ہاتھ میں تھامتے ہیں, ان کو اپنی نشست کے اوپر بٹھاتے ہیں, ٹھیک ہے, اور پھر ان کے پیشانی کا بوسہ ایٹ ٹائمز لیتے ہیں. تو ان دونوں کی جو مثال ہے, جو فادر ڈاٹر لو ہے, آئی تھنک کائنات میں یو کین ناٹ کمپیئر دس بانڈ. بی بی سیدہ کی شادی ہوتی ہے حضرت علی المرتضیٰ کے ساتھ. حضرت علی المرتضیٰ جو گھر ان کو لیتے ہیں, وہ کیونکہ اس سے پہلے وہ پروفٹ ہی کے ساتھ رہا کرتے تھے, جو اب سیپریٹ ہوتے ہیں ایک فیملی یونٹ, تو وہ گھر تھوڑا سا دور ہے, اور اس دور کا مدینہ از لائک آج کل کی مسجد نبوی. اس دور کا مدینہ وہ اسمال سٹی, اور آج کی مسجد نبوی تو کتنا دور ہوگا, کتنا ہی دور ہو سکتا ہے. لیکن پروفٹ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت علی کو انسپائر کیا کہ ایک اور صحابی کے ساتھ اپنے گھر کو ایکسچینج کریں, جو کہ بالکل پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ والا گھر ہے, اور اس میں کھڑکی لگائی گئی, اور پروفٹ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب موقع ملتا تو اس کا ایک کرٹن ہوتا تھا, کرٹن ہٹاتے اور اپنی ڈاٹر کے ساتھ تب بھی کانورزیشن کرتے. تو یہ آپ کا لو. اور جب بھی کسی ایکسپیڈیشن پہ جاتے, جب بھی کسی مہم پہ جاتے, تو سب سے آخر میں جانے سے پہلے بی بی سیدہ سے ملتے, اور جب واپس آتے تو سب سے پہلے ان سے ملتے. اس سے پتہ چلتا ہے کہ ان کی کتنا امپورٹنٹ سمجھتے تھے اپنی بیٹی کو. کوئی آخری few lines and last 30 seconds آپ کچھ کہنا چاہیں اس دن کی مناسبت سے to all the viewers. جی عمران اینڈ ارملہ, میرا خیال ہے this is a very very important day, اور ہم کو اپنے والدین کو اور خاص طور پر میرے والد کو بھی اسی طرح سیلیبریٹ کرنا چاہیے. میں اپنی بڑی ہمبل کیپیسٹی میں اپنے والد کو بھی ٹریبیوٹ تھوڑا دینا چاہوں گا. جو 2 لفظ آج میں بول پا رہا ہوں, اٹ از آل ڈیو ٹو ہم. جو پبلک اسپیکنگ کی ٹریننگ مجھے کرایا کرتے تھے, مجھے یاد ہے آج بھی, کھڑا کر کے گھر میں میک شفٹ بنا کے, ہاں, تو وہ کہتے تھے اب بولو, اس طرح بولنا ہے, اس طرح کرنا ہے.
तो whatever I am and whatever we are, it is all due to our fathers also. थैंक यू वेरी मच फॉर बीइंग विद अस, बहुत शुक्रिया आपने वक्त निकाला।